आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। लोकसभा इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का काम आज शाम ख़त्म हो जाएगा। वज़ीर आज़म और बीजेपी के सीनियर रहनुमा नरेंद्र मोदी ने बिहार में जमुई से लोकसभा इंतखाबात की चुनावी मुहिम का आगाज़ किया है। दिफाई तहकीक और तरक्की की तंजीम DRDO ने ओडिशा के साहिल से दूर भारत के आइंदा सिलसिले के बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का कामयाब तजर्बा किया है। मरकज़ी जांच ब्यूरो CBI, कौमी तहकीकाती एजेंसी NIA को मतलूब शौकत अली को सऊदी अरब से वापस लाने के लिए तालमेल के साथ काम कर रही है। और IPL क्रिकेट में आज शाम अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में गुजरात टाइटंस का मुकाबला पंजाब किंग्स से होगा। लोकसभा इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का आज आखिरी दिन है। इस मरहले के तहत 12 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों की 88 लोकसभा सीटों के साथ साथ आउटर मणिपुर लोकसभा हलके के बकिया हिस्से पर चुनाव होगा। आउटर मणिपुर हलके के कुछ हिस्सों का चुनाव पहले मरहले के तहत होगा। दूसरे मरहले के तहत केरला में 20 सीटों, कर्नाटक में 14, राजस्थान में 13, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में 8-8, मध्य प्रदेश में 7, आसाम और बिहार में 5-5, मगरबी बंगाल और छत्तीसगढ़ में 3-3 और मणिपुर, त्रिपुरा और जम्मू कश्मीर में 1-1 सीट पर इंतखाबात होंगे। इस मरहले के तहत वोटिंग 26 अप्रैल को होगी। जम्मू कश्मीर के अलावा सभी रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में पर्चे नामजदगी की जांच पड़ताल का काम कल किया जाएगा। जम्मू कश्मीर में कागजात की जांच पड़ताल हफ्ते के रोज़ होगी। वज़ीर आज़म और बीजेपी के सीनियर रहनुमा नरेंद्र मोदी ने कहा है कि NDA सरकार भारत को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने की हर मुमकिन कोशिशें कर रही है। बिहार के जमुई में एक रैली से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि भारत चांद के जनूबी कुतुब पर खलाई जहाज़ को कामयाबी के साथ उतारने वाला पहला मुल्क बन गया है। उन्होंने कहा कि भारत उन लोगों को भी करारा जवाब देता है जो दहशतगर्दाना कार्रवाई की मदद करते हैं या उनमें मुलव्विस होते हैं। जनाब मोदी ने कहा कि वो लोग बिहार के नौजवानों का कभी कोई भला नहीं कर सकते जिन्होंने रेलवे में भर्ती के लिए नौजवानों से ज़मीन मांगी थी। उन्होंने कहा कि साबका इत्तेहादी सरकारों के दौरान इक्का दुक्का रेलगाड़ियां चला करती थीं, लेकिन अब पूरे मुल्क की तरह बिहार के लोग भी वंदे भारत ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं। वज़ीर आज़म और बीजेपी के सरकर्दा लीडर नरेंद्र मोदी आज दोपहर मगरबी बंगाल के कूच बिहार में रासलीला मैदान पर एक जलसे आम से खिताब करेंगे। जनाब मोदी की ये रैली दोपहर 3:30 बजे के आसपास होगी। बीजेपी ने कूच बिहार पार्लिमानी हलके से निशित प्रमाणिक को चुनाव मैदान में उतारा है। वहाँ इस महीने की 19 तारीख को अलीपुर, दावर और जलपाईगुड़ी के साथ साथ पोलिंग होगी। इधर तृणमूल कांग्रेस की सरबराह और मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी भी कूच बिहार में एक जलसे आम से खिताब कर रही हैं। तृणमूल कांग्रेस ने कूच बिहार सीट से जगदीश चंद्र वर्मा बासुनिया को उम्मीदवार बनाया है। बीजेपी ने पार्टी MP हेमा मालिनी के खिलाफ कांग्रेस रहनुमा रणदीप सुरजेवाला के मुबैना तौहीन आमेज तबसरे की आज नुक्ताचीनी की है। नई दिल्ली में मीडिया से बातचीत करते हुए पार्टी तर्जुमान सुधांशु त्रिवेदी ने कहा कि भारतीय सियासत में ख़वातीन के वक़ार को कम करने की कांग्रेस पार्टी की एक इंतहाई घटिया कार्रवाई है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि ये कांग्रेस रहनुमा का कोई इत्तफाक़िया बयान नहीं है, बल्कि ख़वातीन के वक़ार के सिलसिले में कांग्रेस पार्टी की ये सोची समझी जहनीत है। इस दौरान कांग्रेस रहनुमा रणदीप सुरजेवाला ने वजाहत की है कि उनका अदाकारा से सियासतदान बनने वाली हेमा मालिनी की तौहीन या उन्हें तकलीफ़ पहुंचाने का कोई इरादा नहीं था। सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने आई है जिसमें जनाब सुरजेवाला को MP हेमा मालिनी के बारे में बाज़ काबिल एतराज़ तबसरे करते हुए दिखाया गया है। कांग्रेस पार्टी के तर्जुमान गौरव वल्लभ ने आज पार्टी के सभी ओहदों से इस्तीफ़ा दे दिया। पार्टी के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे को लिखे गए अपने इस्तीफ़ानामे में जनाब वल्लभ ने कहा कि आज कांग्रेस पार्टी बग़ैर किसी समत के जिस तरह आगे बढ़ रही है वो उससे मुतमईन नहीं है। आसाम में दूसरे मरहले के चुनाव के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का काम आज ख़त्म हो रहा है। इस मरहले के तहत 5 सीटों पर चुनाव होगा।
آسام کے ٹرانسپورٹ اور محصول کے وزیر پریمل سکلابیدیا، رکن پارلیمنٹ کرپاناتھ ملا اور دلیپ سیکیا بی جے پی کی طرف سے چناؤ میدان میں ہیں۔ کانگریس نے رکن پارلیمنٹ پردیوت بردولوئی کو ناگاؤں سیٹ سے دوبارہ چناؤ میدان میں اتارا ہے، جبکہ بوڈولینڈ پیپلز فرنٹ نے رکن اسمبلی درگا داس بورو کو ٹکٹ دیا ہے۔ اے آئی یو ڈی ایف اور ٹی ایم سی نے بھی دوسرے مرحلے کے چناؤ کے لیے اپنے امیدوار چناؤ میدان میں اتارے ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اگنی پرائم میزائل کا کل اوڈیشہ میں کامیاب تجربہ کیا گیا۔ اوڈیشہ کے ساحل سے دور ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام جزیرے سے دفاعی تحقیق و ترقی کی تنظیم ڈی آر ڈی او کے ساتھ اسٹریٹجک فورسز کمانڈ ایس ایف سی کی جانب سے اس کا تجربہ کیا گیا۔ وزارت دفاع کے مطابق آئندہ سلسلے کے بیلسٹک میزائل اگنی پرائم نے اپنی بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے سبھی آزمائش مقاصد پورے کر لیے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے اس کامیاب تجربے کے لیے ڈی آر ڈی او، ایس ایف سی اور مسلح افواج کو مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس میزائل کی کامیاب تیاری اور شمولیت سے مسلح افواج کی طاقت میں اضافہ ہوگا۔ مثالی ضابطۂ اخلاق کے نفاذ کے بعد جموں کشمیر میں چناؤ مشینری حرکت میں آ گئی ہے اور اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ بھارت کے انتخابی کمیشن کے رہنما خطوط پر مکمل طور پر عمل کیا جائے۔ اس سلسلے میں کی گئی کارروائی کے ایک حصے کے طور پر مرکز کے زیر انتظام علاقے کے سبھی 20 ضلعوں سے دیوار پر لکھی 680 تحریروں، 3815 پوسٹروں، 3320 بینروں اور 5148 متعلقہ مواد کو ہٹایا گیا ہے۔ جموں کشمیر کے اعلیٰ انتخابی افسر نے بتایا کہ 357 ضلع ایم سی سی ٹیموں نے اڑن دستے کی ٹیم کے ساتھ یہ کارروائی کی۔ بھارت کے انتخابی کمیشن ای سی آئی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم واٹس ایپ پر گردش کر رہے پیغامات میں اس دعوے کو غلط قرار دیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ سرکاری ملازمین پوسٹل بیلٹ کے ذریعے اپنا ووٹ نہیں دے سکتے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں ای سی آئی نے کہا کہ الیکشن ڈیوٹی پر تعینات اہل افسران ووٹروں کی سہولت کے لیے متعلقہ مرکز پر پوسٹل بیلٹ کے ذریعے اپنا ووٹ دے سکتے ہیں۔ مرکزی تحقیقاتی بیورو سی بی آئی نے این آئی اے کے مطلوبہ شوکت علی کو سعودی عرب سے واپس لانے سے متعلق عمل کی شروعات کی ہے۔ شوکت علی ان 18 لوگوں میں شامل ہے جن کے خلاف این آئی اے نے سعودی عرب سے جے پور 18 کلو گرام سونے کی چھڑیں لانے سے متعلق ایک معاملے میں چارج شیٹ داخل کی تھی۔ سی بی آئی سعودی عرب کے قومی مرکز بیورو ریاض کے ساتھ انٹرپول کے ذریعے شوکت علی کی واپسی سے متعلق تال میل کر رہی ہے۔ سی بی آئی بھارت میں انٹرپول کے قومی مرکزی بیورو کے طور پر کام کرتی ہے اور سبھی قانون نافذ کرنے والی ایجنسیوں کے ساتھ تال میل کرتی ہے۔ تائیوان کی سبکدوش ہونے والے صدر سائی انگ وین نے 7.4 شدت کے طاقتور زلزلے کے بعد یگانگت کے اظہار کے لیے وزیر اعظم نریندر مودی کا شکریہ ادا کیا ہے۔ سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ میں سائی انگ وین نے کہا کہ وزیر اعظم مودی کا یکجہتی کا اظہار تائیوان کے عوام کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ وہ جلد باز آباد کاری کے کاموں میں مصروف ہیں۔ آئی پی ایل کرکٹ میں آج احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں گجرات ٹائٹنز کا مقابلہ پنجاب کنگز سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ کل شام وشاکھاپٹنم میں کولکاتہ نائٹ رائڈرز نے دہلی کیپٹلز کو 106 رن سے کراری شکست دے دی۔ دہلی کیپٹلز کو 273 رن کا نشانہ ملا تھا لیکن اس کی پوری ٹیم 17 اوورز اور 2 گیندوں میں صرف 166 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ لوک سبھا انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کرنے کا کام آج شام ختم ہو جائے گا۔ وزیر اعظم اور بی جے پی کے سینئر رہنما نریندر مودی نے بہار میں جموئی سے لوک سبھا انتخابات کی چناوی مہم کا آغاز کیا ہے۔ مرکزی جانچ بیورو سی بی آئی قومی تحقیقاتی ایجنسی این آئی اے کو مطلوب شوکت علی کو سعودی عرب سے واپس لانے کے لیے تال میل کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ اور آئی پی ایل کرکٹ میں آج شام احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں گجرات ٹائٹنز کا مقابلہ پنجاب کنگز سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔